इधर से ये जो किले की दीवार में ये किला जितने भी हैं बड़े पर इस तरह ये जिन्नात ने बने हैं। एक ब्यूटीफुल टूरिस्ट डेस्टिनेशन है जिसे काफिर कोट कहा जाता है, इसकी भी एक हिस्ट्री है। नाज़रीन, अगर आप बिलोट शरीफ तशरीफ़ लाते हैं तो वहाँ पे एक इंतहाई कदीम और एक ब्यूटीफुल टूरिस्ट डेस्टिनेशन है जिसे काफिर कोट कहा जाता है, इसकी भी एक हिस्ट्री है कि तकरीबन ये 1500 से लेके 2000 साल 3000 पुरानी, साल के अंदर ये लगभग 3000 तकरीबन बस इस तरह बताया इस तरह है। इसकी कोई मुस्तनद इसके ऊपर किताब तो मौजूद नहीं है, लेकिन जो इलाका मकीन है इनको इस हवाले से पता है। और ये भी बहुत सारे सोर्सेस से कंफर्म है कि यहाँ पे हिंदू राजा बिल का किला हुआ करता था, उनके भाई थे राजा टिल, दरिया सिंध इधर नीचे से बहता था। लेकिन इसकी जो बाकी कहानी है कि असल स्टोरी क्या है यहाँ पे, ये जो मंदिर आप बिल्कुल मेरे पीछे देख रहे हैं, इनकी क्या कहानी, क्योंकि ये लाइम स्टोन से बने हैं। अब आप खुद सोचो 2000 साल कदीम मंदिर हैं, लाइम स्टोन से बने हैं, कितनी बारिशें, कितनी 2000 तूफ़ान यहाँ से होके गुजरे हैं, लेकिन ये अभी भी खड़ी हैं। तो मतलब कि ये एक बेहतरीन कारीगर थे उस दौर के अंदर जो हिंदू थे। बाकी अतलस भाई इसके बारे में बताइएगा। ये बूथ खाने सरकार ये तकरीबन 2000 जब 2500-3000 साल के लगभग ये बने हुए हैं। यहाँ बूथ खाने जिनका बड़ा मंदिर था अंदर, ये अपने बूथ खाने का इबादतगाह थी, यहाँ पे सब ये फौजी सामने है। ठीक है। तो इधर से ये जो किले की दीवार में ये किला जितने भी हैं बड़े पर जिस तरह ये जिन्नात ने बने हैं, वो राजा का जादूगर। जी जी, आप कह रहे हैं इंसानों का काम नहीं इंसान, ये इतने बड़े बड़े स्टोन है, बड़े पत्थर है, इंसान कितना उठा सकता है। ठीक। तो ये उन्होंने बनाए हैं, इनकी छोटी छोटी बारीकी मैं आपको दिखाता हूँ। ये सब किला जो है भीड़ हो गई, खत्म हो गई, यानी कि यहाँ पे ये मिसमार हो गया, बदम हो गया। इसकी 4 दीवारें थी, जहाँ से दरिया नीचे बह कश्ती के जरिए ये आमद रफ्त के मसला था। ठीक है, दरिया इधर नीचे से ही जी जी जी। तो इसके बाद महमूद गजनवी ने भी हमला किया, इससे पहले तैमूर भी सब ने हमला किया। लेकिन बाद में जब ये हमारे सादात सैयद बुखारी ख़ानदान से हज़रत से कुतुब शेर बादशाह जब आए यहाँ पे, तो ये राजा जो था पानी पे तैरता, हिंदू जादूगर था, लोगों को जबरन मुसलमानों को तंग करता था, जो उनको हिंदू बनाना जिसके साथ जुल्म करता। अच्छा, आप कह रहे हैं जादूगर टाइप था और दरिया के ऊपर तैरता था, वो कभी नहीं डूब रही था। तो जब आपको पता चला तो आप इलाही मशीत इलाही के तहत अपने सरकार दो आलम के हुक्म के अपने शेर शाह की औलाद, तो उनके बेटे ज़ाहिर बात है वली सादात तो जिंदा हैं, तो आप सरकार वहाँ को हुक्म से आप इधर है, आपने दरिया में जब पहला कदम रखा तो आपने बिस्मिल्लाह पढ़ के नाज़िली पड़ी, और उसके बाद पत्थर दरिया में फेंका तो वो पानी पे तैर रहा था, वो भागने लगा। मतलब ये जो राजा हिंदू थे वो पत्थर पे पानी पे तैर रहे थे। तो ये जिनका अपना बता रहे क्या नाम है? हज़रत शेर शाह कुतुब शेर बादशाह। तो उन्होंने दरिया में पत्थर फेंका। ठीक है, शेर शाहपुर के उन्होंने दरिया में पत्थर फेंका और वो राजा भाग गए। हाँ, राजा आपने कहा भागना नहीं, आपने कहा कलमा पढ़ना है। ठीक है। तो फिर आपने उसको अपनी ताकत से कलमा पढ़ाया, फिर वहाँ पे हमले भी, फिर वहाँ से आपने ये सब हिंदुस्तान जब आपको पहले ही पता है कि पहले सभी हिंदुस्तान इंडिया था सब, तो फिर आपने यहाँ पे दीन इस्लाम का सब निज़ाम किया, लोगों को ऐसा ऐसा लोग आपके पास आए, फिर फ़क़ह के दास्तान को। और ये किले के हवाले से क्या कहानी है, ये कब वो राजा बिल यहाँ से चला गया छोड़ के सब कुछ? सरकार इसमें तो ये तो अभी तो 800 साल के कह रहे हैं, 800 साल हो गए उनको जाते हुए, 750 उनको यहाँ से जाए हुए। और ये सैयद खानदान की वजह से गए थे, उन्होंने यहाँ से निकाला था ना, उन्होंने ज़ाहिर बात जब इस्लाम आता तो आपको पता कुफर भागता है। ठीक है। तो उन्होंने जब इलाही नाम ने खुदा अल्लाह ताला का नाम ये निज़ाम शुरू किया तो यहाँ से भागते आपको इस्लाम यही मसला है उनके साथ। फिर भागे ये, फिर इसको पता कि उन्होंने फिर यहाँ पे बिल की जगह बिलोट शरीफ बना, बिलकोट था ना, वो जो टिल था वो चश्मे पर आज ऊपर आप पहाड़ में देखें 2 इस तरह बने हुए मंदिर। ठीक है। वो वहाँ पे उनके दुआ भी मशहूर, अभी जाएँ उसको भी देखें। वो दोनों भाई थे, इनका आपस में जो लिट एक्सचेंज जो इनका जो अपना बिजनेस था, कारोबार, यानी कि निज़ाम कश्ती वगैरह सामान मतलब कश्तियों के जरिए तिजारत वगैरह करते थे, क्योंकि दरिया का जरिया था और तो आगे से दरिया बहता था, पीछे से पहाड़ी, तो बड़ी महफूज जगह। जी जी जी। हाँ, अभी यहाँ पे तो अभी तो जी भीड़ हो गई, यहाँ पे 2-3 मकसद गवर्नमेंट के रखे हुए। हाँ, ये अब आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट के पास है, जो महकमा आसार कदीमा है खैबर पख्तूनख्वा, उनके अंडर है ये। और वक्त मंडेरी हो गया, हाँ ये हो गया, और नाइवेला वाली तरफ जाएं आप, नाइवेला में भी है अपना, मैं नाम भूल गया हूँ। इस वाले से आपसे एक और पूछना चाहूँगा, बहुत सारे लोग ये कहते हैं शाम के बाद नहीं आना चाहिए। जी जी बिल्कुल, ये जिन्नात से जगह भरी है, क्योंकि यहाँ पे हिंदू को रहता है, ज़ाहिर बात जिन्नात है हिंदू। तो आप कह रहे हैं हिंदू जिन्नात हैं? जी हिंदू हैं, जो इसमें मसलन चुड़ैल भूत जीन जितने भी हैं, लेकिन सरकार ने जब इनको फतह किया तो यहाँ से भागे। लेकिन अभी कुछ चीज़ें हैं, आपको पता है, जो ऐसी चीज़ें जो अल्लाह ताला उनको भी नहीं, ठीक है, जो मुनकिर रहे हैं, तो यहाँ पे रहे नुकसान बरल 1-2 बंदे यहाँ से लोग डरते हैं रात को। अच्छा। यहाँ पे सती भी है नीचे, वहाँ भी हिंदुओं को जलाया जाता था। ठीक है। उनका भी अपने मंदिर था, निज़ाम था। तो फिर ऐसे ये मुसलमान जब ज़ाहिर बात जब यहाँ कलमा आता तो हर चीज़ भाग जाते, कुफर भाग जाते हैं।
تو یہ یہاں کی دست دوسرا بتائیے گا، میں نے بہت سارے مندروں کو دیکھا ہوا ہے، اندر سے بڑے بڑے لوگوں نے سوراخ کیے ہوئے ہیں، خزانوں کی بات لوگ کرتے ہیں، کتنے خزانے ہیں یہاں؟ سرکار یہ تو اس ساری بات ہے سر، لوگوں کو کچھ ملا ہے ابھی کوئی ظاہر کچھ بھی نہیں ملا، آتے ہیں دیکھتے ہیں، کس کو سننا ہے، کس کو کوئی چاندی ملتی تھی، کسی یہ جو کس برتن میں سب پتھر کے وہ دوسرے اینٹیں والے پتھر اس پہ ملتے، لیکن ابھی تو یہاں پہ کوئی چیز بھی نہیں ہے، شاید زمین دو تو میں کچھ نہیں کہتا ہوں، لیکن جو ملتی وہاں جا کے اب یہ پہاڑی کے بالکل چوٹی پہ ہے، اب پہاڑ نیچے آپ کھودیں گے تو آپ کو مل جائے، ممکن ہے، لیکن یہ محنت پڑے گی، آخر کتنے راستے قلعہ خفیہ کے راستے ہوں گے، خفیہ راستے ہوں گے، نوٹس نہیں ہے کہ یہاں پہ کیونکہ اگر پرانے دور کی آپ ڈاکومنٹریز دیکھیں یا فلمیں دیکھیں تو ہر قلعے کے اندر چور دروازے، چور راستے ہوا کرتے تھے، ٹنلز ہوا کرتی تھی، یہ قلعے اونچائی پہ بنائے بھی اس لیے جاتے تھے تاکہ چور راستے جو ہے وہ بنائے جا سکے۔ نیچے ان کی سب یہ آرمی کی رہتی، فوج رہتی، جب یہ سب ان کے بنے اپنے ایک بت خانے سب پتھر گاہ تھی ان کی، اس طرح کے چھوٹے بنے جب بڑے بت خانے، تو یہ چاندی کے تھے، سونے کے تھے، پتھر کی پوجا پاج کرتے تھے، اس طرح نظام تھا۔ ہاں، اور وہ جو بظاہر یہاں پہ جو کچھ بت پڑے ہوئے تھے سونے یا چاندی کے، وہ کچھ پشاور میں میوزیم میں پڑے ہیں، خان میوزیم میں بھی ہیں، اور کچھ جب یہاں پہ برٹشرز کی حکمرانی تھی تو ہم محکمہ سیر کریم سے یہ التجا کرتے ہیں کہ اس کی طرف آئیں، اس کو توجہ دیں، اس کی چارج کمپلیٹ کریں، کیونکہ یہ ایک تاریخی مقام ہے، بہت خوبصورت ٹورسٹ ڈیسٹینیشن پلیس ہے۔ تو اگر یہاں پہ روڈ بن جائے، پاکستان سطح پر بین الاقوامی سطح پہ بھی ان کو درخواست کرتے ہیں کہ آئیں اور اس کو تھوڑے سے اگر آپ روڈ پہ توجہ دیں دیں وہ بن جائے۔ دوسرا، یہاں پہ چونکہ ٹورسٹ سپوٹ ہے، اب اگر یہاں پہ آپ اس کی رینوویشن کر دیں اور یہاں پہ 5-6 دکانیں کھل جائیں، ٹھیک ہے، ٹورسٹ آ رہے ہیں، بوتل مل رہی ہے، پانی مل رہا ہے، پکوڑے مل رہے ہیں، چپس، تو لوگ آئیں گے اور یہاں سے بھی اچھی خاصی جو ہے انکم اور ریونیو جنریٹ ہو سکتا ہے۔ محنت کی ہے، اتنے عرصہ لگے، اتنے خوبصورت کے لگا، تو اب یہ تباہ ہو رہا ہے، یار اس کو بچایا جائے۔ بالکل، یہ بتائیں، سنا ہے ہندو بھی کچھ خاص دنوں میں یہاں پہ آتے ہیں بڑی تعداد میں؟ بالکل بالکل، یہ آتے ہیں بیساکھ کے مہینے میں آتے ہیں۔ کس مہینے میں؟ چیتر سے آگے بیساکھ کا جو مہینہ ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے، اپریل مئی کے میں، اپریل میں آتے ہیں۔ تو پورے پاکستان سے میرے خیال میں حسن عبدال سے، ہندوستان سے، کراچی سے، سندھ سے، کوئٹہ سے، یہاں ان کا منسٹر بھی تھا، ان کا پوتا تھا اوکے ورام کا، وہ بھی یہ سب اب وہ تو وقف میں بھارت دربار سے صدیق ورام کا، تو وہ ادھر آتے ہیں ٹورسٹ کے لیے، ان کی جو بابا عزت کی جگہ ہے، ایسی بات ہے، ان کے لیے یہ اپنے مذہبی لحاظ سے تاریخی ہے ان کے لیے، تو وہ یہاں پہ آتے ہیں کہ جی 2000 سال پہلے، ظاہر سی بات ہے وہ بھی اپنے بچوں کو بتاتے ہیں کہ دیکھیں یہاں پر بھی ہماری حکمرانی تھی، اب یہ تو کھنڈر بن چکا ہے، لیکن ضرورت ہے کہ حکومت اس جگہ کو پریزرو کرے، ٹورسٹ ڈیسٹینیشن بنائے، یہاں سے بھی ریونیو جنریٹ کرے۔ فائدہ یہ ہے کہ جو آس پاس کے علاقے ہیں ان کے کاروبار میں بھی بہتری رہے گی، بلوٹ کا اگر بازار ہے تو وہاں پہ بھی خریداری بڑھے گی، ٹورسٹ آئیں گے اس طرف، ساتھ میں پنجاب لگ رہا ہے، کچھ کلومیٹر پہ پنجاب شروع ہو جاتا ہے، اور یہ پھر کے پی کے ہے، یعنی بالکل بارڈر پہ ہے یہ پنجاب اور کے پی کے، اور بہترین خوبصورت لوکیشن پہ ہے، لیکن صرف یہ ہے کہ توجہ نہیں داری، اگر توجہ دی جائے تو وزیر اعلیٰ صاحب بھی ڈریس مل خان کے ہیں، اگر وہ بھی اس طرف تھوڑی توجہ دیں دیں تو یہ ایک بہترین ڈیسٹینیشن پلیس بن سکتا ہے۔